बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन 2025 की सबसे बड़ी खुशखबरी जो कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की बेनिफिशरी के लिए है और हुकूमत पाकिस्तान का तारीखी इकदाम सामने आ गया। हुकूमत पाकिस्तान ने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में 1 करोड़ ख़ानदानों को खुशखबरी सुना दी। 2025 की सबसे बड़ी जो गुड न्यूज़ है वो मिल चुकी है, जो आज की इस वीडियो में हम आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं। और आप लोगों के लिए आज हम लेकर हाजिर हुए हैं एक ऐसा फार्मूला, एक ऐसा तरीका जिसके ज़रिए आप बीएसपी प्रोग्राम में एलिजिबल भी होंगे, आपको ज़्यादा पैसे भी मिलेंगे, आपके बच्चों को वजीफ़ा भी मिलेगा और इसके साथ इजाफी बोनस भी मिलेगा। हुकूमत पाकिस्तान ने अब 1 नहीं 2 नहीं बल्कि 3 किस्तें देने का फैसला कर लिया है। कौन से ऐसे खुश नसीब घराने हैं जिनको अब फिलफौर हुकूमत की तरफ से 3 किस्तें फराहम की जाएंगी, और ये बहुत अच्छी खबर है जो आज की इस वीडियो में मैंने आपको देनी है। और इसके साथ मैंने आपको मुकम्मल प्रोसेस भी समझाना है, कौन से बैंक इस वक्त पेमेंट दे रहे हैं, किन लोगों को बैंक अकाउंट ओपन करवाने का कहा गया है। तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, इसके अंदर वो मालूमात हैं जो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद होंगी और आप लोगों को नाहली से भी बचाएंगी और आप लोगों को बीएसपी प्रोग्राम में ज़्यादा पैसे भी मिलेंगे। यहाँ पर बच्चों का जो वजीफ़ा है वो आपको 1 नहीं बल्कि 3 किस्सें तो आपको बच्चों को मिलेगी और उसके अलावा आपके जो पैसे हैं वो अलहदा से दिए जाएंगे। और जो लोग नाहल हो चुके हैं उनके बच्चों को वजीफ़ा मिलेगा या नहीं मिलेगा उसके हवाले से भी आपको तरीक़ेकार बताएंगे। और साथ में हुकूमत ने एक बहुत अच्छा साइन यहाँ पर दिया है, एक नए प्रोजेक्ट शुरू करने का ऐलान कर दिया है और इस प्रोजेक्ट में आप लोगों को राशन भी मिलेगा। अगर आपको राशन नहीं मिलता तो इसके मुतबादिल आप लोगों को कुछ कैश दे दिया जाएगा, कुछ पेमेंट दी जाएगी जिसके ज़रिए आप जो राशन है वो हासिल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मुकम्मल वीडियो आपने देख लेनी है और जो चीज़ आपको समझ नहीं आती वो आप हमसे दोबारा से पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में फिर हम उसको डिटेल से आप लोगों को बताएंगे कि किस तरीके से आपको यहाँ पर बेनिफिट मिल सकता है। इस वक्त वो हमारी माएँ और बहनें जो घरों में बैठी हुई हैं और जो इंतज़ार कर रही हैं कि बीएसपी प्रोग्राम से उनकी इमदाद की जाए, बीएसपी प्रोग्राम से उनको पैसे मिलें, तो बिला आखिर उनकी जो इंतज़ार की घड़ियां हैं वो ख़त्म हो चुकी हैं और फिलफौर आप लोगों के लिए पेमेंट का इजरा कर दिया गया है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान की हदायत पर मुल्क भर में बीएसपी प्रोग्राम को बेहतर बुनियादों पर शुरू किया जा रहा है। और इसके साथ ही आपको बताते चले, सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी की जानिब से भी बड़ी मंजूरी दे दी गई। आसिफ अली जरदारी की जानिब से बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के हवाले से वाज़ेह पैगाम दिया गया है और उनकी जानिब से कहा गया है कि ये जो मनसूबा है ये मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो की जानिब से शुरू किया गया था और इसको बेहतर बुनियादों पर इस्तवार करने के लिए, इसको बेहतर बुनियादों पर चलाने के लिए हमने दिन रात मेहनत की है और इसको मज़ीद बेहतर बनाएंगे और इसमें आप लोगों को इजाफी जो अदायगियाँ हैं वो भी की जाएंगी और मज़ीद जो नए प्रोजेक्ट होंगे उनको भी शुरू किया जाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा जो गरीब लोग हैं उनको शामिल करने के लिए हिकमत अमली भी बना ली गई है। तो नाज़रीन, सबसे पहले हम चलते हैं कि किन लोगों को बीएसपी प्रोग्राम में आहल किया जाएगा और कौन सा ऐसा फार्मूला है जिसमें आप लोग आहल होने के काबिल हो जाएंगे और आपको बीएसपी प्रोग्राम से पूरे के पूरे पैसे मिलेंगे। ये फार्मूला शेयर करते हैं, उसके बाद आपको 3 किस्तों के हवाले से अपडेट देंगे और फिर आपको बच्चों के तालीमी वज़ाइफ के हवाले से बताएंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले ये चीज़ जानना ज़रूरी है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान यहाँ पर जब इमरान खान थे तो उन्होंने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में जो प्रोजेक्ट मुतारिफ़ करवाया था वो था एहसास कफ़ालत का। और एहसास कफ़ालत में आप लोगों को 14,000 रुपये की जो इमदाद है वो दी जा रही थी और उसका एक तरीक़ेकार था कि आप लोग अपने मोबाइल के ज़रिए घर बैठे एक मैसेज करेंगे जिसमें आप शिनाख्ती कार्ड नंबर लिखेंगे और 8171 पर फॉरवर्ड कर देंगे तो आपका अंदराज हो जाएगा और उसके बाद आपको 2 से 3 दिन के बाद बता दिया जाता था कि आप इसके लिए एलिजिबल हैं या नहीं। उस वक्त हुकूमत के पास मौजूद था पुराना डाटा, लेकिन उसके बाद सानिया रिश्तर साहिबा यहाँ पर आई, उन्होंने डायनामिक रजिस्ट्री के जगह पर घर घर यानी कि डोर टू डोर सर्वे का आगाज़ किया और यहाँ पर लोगों का जो डाटा है वो इकट्ठा किया। और उसके बाद अब जो सिलसिला हुकूमत ने शुरू किया, इस सिलसिले में अगर हम देखें तो हुकूमत पाकिस्तान ने ये काम शुरू किया है
کہ آن لائن ڈائنامک رجسٹری کی جا رہی ہے. آپ کے گھر پہ کوئی ٹیم نہیں آتی, آپ لوگوں کو باقاعدہ خود دفتر جانا ہوتا ہے اور اس دفتر میں جا کے آپ لوگوں کی تھمب ویریفیکیشن ہوتی ہے اور مکمل پروسیس کے ذریعے آپ لوگوں سے جو سوال و جواب ہے وہ کیے جاتے ہیں اور آپ لوگوں کا ڈائنامک رجسٹری میں اندراج کیا جاتا ہے. اور اب جو طریقہ کار حکومت نے اپنایا ہے اس کے مطابق جن لوگوں نے اب ڈائنامک رجسٹریاں کروا لی ہیں, جن کا ڈیٹا اپڈیٹ ہو چکا ہے, ان کو اب 3 قسطیں بھی مل رہی ہیں, 2 قسطیں بھی مل رہی ہیں اور کسی کو 1 قسط بھی مل رہی ہے. وہ اس طرح سے کہ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ نے ڈائنامک رجسٹر میں اندراج کروانا ہے, تو جن لوگوں نے فی الفور اس پر عمل کیا تو ان کی کوئی بھی قسط نہیں رکی اور ان کو تمام قسطیں یہاں پر ملتی رہی ہیں اور اب جو نئی قسط ہے وہ بھی ان کو ملے گی. لیکن بہت سارے خاندان ایسے تھے جنہوں نے اس بات پر عمل نہیں کیا اور انہوں نے ڈائنامک رجسٹر میں اندراج نہیں کروایا, جس کے بعد ان کو یہاں پر نااہل کر دیا گیا. تو اب جو نئی پالیسی ہے اس کے مطابق جو لوگ آلریڈی بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں جون سے پہلے سروے کروا چکے ہیں اور ان کی اگر کوئی پیمنٹ شارٹ ہوئی ہے, ان کی کوئی قسط نہیں ملی, تو ان کو یہاں پر 3 اقساط نہیں دی جا رہی بلکہ 2 اقساط دی جا رہی ہیں. 2 اقساط اس طرح سے آپ کو مل رہی ہے کہ ایک تو آپ کو جون سے لے کے یہاں پہ جون, جولائی, اگست تک کی پیمنٹ مل رہی ہے جو کہ ستمبر میں ملنی تھی. اس کے بعد یہاں پہ اکتوبر, نومبر, دسمبر جو ہے یہ قسط مل رہی ہے. تو اس طریقے سے 6 منتھ کی جو پیمنٹ ہے نا وہ آپ لوگوں کو یہاں پر مل رہی ہے. اور جن لوگوں کی 9 ماہ کی اقساط رہتی ہیں ان کو 9 ماہ کے پیسے مل رہے ہیں, ان کو 3 قسطیں دی جا رہی ہیں. اس کے علاوہ بچوں کا جو وظیفہ ہے نا وہ تمام خاندانوں کو 9 ماہ کا دیا جا رہا ہے, 9 مہینے کا مل رہا ہے. یعنی کہ 9 ماہ تک جن کو وظیفہ نہیں مل رہا تھا ان کو 3 سماہی کی جو اقساط ہے وہ حکومت نے ایک ساتھ ادا کرنے کا فیصلہ کیا ہے. 3 اقساط آپ لوگوں کو جنوری, فروری اور مارچ, اپریل کے اندر فراہم کر دی جائے گی. اس کے بعد پھر نئی قسط کا آغاز ہوگا جو کہ خالصتاً 2025 کی قسط ہوگی اور وہ قسط آپ لوگوں کو 13,500 کے حساب سے دی جائے گی. اس سے پہلے جتنی بھی آپ کو قسط ملیں گی جو اپریل سے پہلے ملنی ہے, اپریل 2025 سے پہلے, وہ 10,500 پر مشتمل ہوں گی. جو اپریل سے آپ کو قسط ملے گی وہ 13,500 روپے پر مشتمل ہوگی. اور 8171 کا جو پورٹل ہے اس کو اپڈیٹ کر دیا ہے. کچھ خاندان رہتے ہیں جن کا بھی ڈائنامک رجسٹری میں اندراج کا کہا جا رہا ہے کہ ابھی آپ کا اندراج ہوا ہے تو آپ کو بعد میں آگاہ کیا جائے گا, تو ان لوگوں کو ویٹ کرنا پڑے گا جنوری تک. باقی جتنے بھی لوگ ہیں ان کو انتظار نہیں کرنا پڑے گا, ان کا ڈیٹا جنوری کے پہلے ہفتے کے اندر ہی اپڈیٹ ہو جائے گا اور وہ چیک کر سکیں گے. کچھ لوگوں کا فروری میں ہوگا اور کچھ کا مارچ میں جا کے ہوگا. اور کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے سروے کروایا ہی بہت تاخیر سے ہے, یعنی کہ اب جنوری اور فروری میں جو لوگ سروے کروائیں گے تو ان کی یہ والی جو 2025 کی قسط ہے وہ شارٹ ہو جائے گی. پھر ان کو جون تک جو ہے جا کے پیسے ملیں گے اگر وہ اگلے فیز میں جا کے اپنا ڈیٹا پٹ کرواتے ہیں یا ڈائنامک رجسٹری کرواتے ہیں. اور یہاں پہ جو بچوں کے تعلیمی وظائف ہیں ان کا میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ 9 ماہ کی جو اقساط ہے وہ ایک ساتھ حکومت 3 قسطوں کی صورت میں آپ لوگوں کو دے گی. سب سے پہلے آپ BSP کفالت پروگرام میں اپنے پیسے وصول کریں گے. جب تک آپ BSP کفالت پروگرام کے پیسے وصول نہیں کرتے, اپنے پیسے نہیں لیتے, تو بچوں کے وظیفے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. حکومت نے کہا پہلے اپنی قسط وصول کریں 10,500 روپے اور اس کے بعد بچوں کا جو تعلیمی وظیفہ ہے وہ وصول کریں. اور یہاں پہ جو میں آپ کو فارمولہ دینا ہے وہ یہ ہے کہ اب جو پورٹل ہے اس کو اپڈیٹ کیا گیا ہے 2 سال کے لیے. تو کافی سارے لوگ ابھی بھی ڈائنامک رجسٹری میں اٹکے ہوئے ہیں, ان کو ڈائنامک رجسٹری میں رکھا ہوا ہے کہ آپ کا ڈائنامک رجسٹری میں اندراج ہو چکا ہے اور ان کو بتایا نہیں جا رہا. تو ان سے میری گزارش ہے آپ یہ والا فارمولہ اپلائی کریں. جو لوگ نئے ہیں, جن کو نااہل کیا گیا ہے یا ابھی جنہوں نے شامل ہونا ہے, کہ آپ کی جو فیملی ہے اس کو بڑا شو کریں, آپ کے ایک ایک فرد کا اس میں اندراج کروائیں, تمام بچوں کے بے فارم بنوائیں, جو بزرگ ہیں ان کو بزرگ کارڈ بنوائیں, جو معذور ہیں ان کا معذور کارڈ بنوائیں, اور اس کے بعد اپنا جو سروے ہے اس کو اپڈیٹ کروائیں. اس کے بعد وہ خاندان, وہ لوگ یہاں پر زیادہ چانسز رکھیں گے اہل ہونے کے, ان کو حکومت کی طرف سے یہاں پہ اہل بھی کیا جائے گا اور BSP پروگرام کے جو پیسے ہیں وہ بھی مل جائیں گے.